अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सियासत और रियासत में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान इरम चौधरी और बात हो रही है फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। तहरीक इंसाफ मुबैना फॉरेन फंडिंग केस की अगर बात की जाए, इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट जो आई है सामने, उसमें तहरीक इंसाफ ने 14 बैंक अकाउंट्स और 31 करोड़ रुपए की जायद से फंडिंग छुपाई है। और ये मामला जो एक पेंडोरा बॉक्स बना हुआ था, अब इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी की जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक जो बताया जा रहा है कि पीटीआई ने 4 अकाउंट जाहिर किए। स्टेट बैंक के पास 18 अकाउंट्स का रिकॉर्ड है और इलेक्शन कमीशन ने यह भी बताया कि 14 बैंक अकाउंट्स हैं और ये जो 31 करोड़ रुपए से जायद की जो फंडिंग छुपाई है, इसका ये जो मामला है उसको पीटीआई ने कहा है कि ये डबल रकम जो है वो मुंतकिल हुई और उस मुंतकली के हवाले से हम इलेक्शन कमीशन की जो स्क्रूटनी कमेटी है उसको जवाब दे देंगे। लेकिन जो पीटीआई ने 31 करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम जाहिर नहीं की, उसके मुतालिक बहुत सारे सवालात भी उठाए जा रहे हैं और जिसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि इस रिपोर्ट के बाद तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। सबसे पहले हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे, खुसूसी तौर पर हमने वक्त दिया है अकबर एस बाबर का, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। बहुत शुक्रिया अकबर एस बाबर साहब आपके कीमती वक्त का। सर, सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है कि ये जब से रिपोर्ट सामने आई है इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर से कह रही है कि ये तो हमारी जीत है, डबल रकम का फिगर जो है वो सामने आ गया है। 7 साल हो गए इसको प्रोसीड करते हुए, तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स आपने इलेक्शन कमीशन के सामने पेश भी किए। कहाँ पे आपको लग रहा है, कहाँ तक इसके जो फैक्ट्स एंड फाइंडिंग्स हैं वो पहुंची हैं और कितना का आप अपने टारगेट के करीब हैं? जो आपने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ये गैर कानूनी फंडिंग है उसको जाहिर करेंगे, ममनुआ फंडिंग कह लें या फौरन फंडिंग कह लें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अपने प्रोग्राम में मौजूद किया। जहाँ तक पीटीआई का जो मौकफ है जिसको आपने बयान किया, देखिए अगर कोई अपनी तबाही पे जश्न मनाना चाहता है तो मैं और आप कौन होते हैं इसके दरमियान में आने वाले। और ये वो लोग हैं जो शायद मैं क्या कहूँ कि अगर हथकड़ी लग के जेल जा रहे होंगे तो ऐलान करे होंगे हम सुरखरू हो गए। तो देखिए बात ये जो 31 करोड़ की है ना, ये टोटली मिसलीडिंग है। क्यों मिसलीडिंग है? इसलिए कि यहाँ जो केस है वो ये नहीं है कि जी इन्होंने बैलेंस करने अपने अकाउंट्स को कि जी इतना पैसा आया और इतना खर्च हुआ और ये इतना 31 करोड़ या जो भी की बात हो रही है। यहाँ केस है प्रोहिबिटेड फंडिंग का, कि गैर कानूनी फंडिंग हुई है या नहीं हुई। और गैर कानूनी फंडिंग कैसे होती है? कानून कहता है कि एक आम पाकिस्तानी शहरी, चाहे पाकिस्तान में है चाहे बाहर है, वो एक सियासी जमात की जितनी चाहे फंडिंग कर सकता है, एक पाकिस्तान। तो कानून है सोर्स एंड डिटेल्स का, कि आपने जाहिर करना है कि वो कौन पाकिस्तानी है और उसने कितना पैसा दिया, बस जी। अब मैं आपको सिर्फ एक पेज 88 इस रिपोर्ट की, आप खुद उसको देख लीजिए। उसमें सिर्फ एक एंट्री जिसमें उन्होंने लिखा है कि एक क्रिकेट लिमिटेड कंपनी है, वो तो क्रिकेट लिमिटेड कंपनी दुबई, उसने $2.1 मिलियन फंड किए हैं और उसका ब्रेकअप भी दिया हुआ है जो पीटीए के अकाउंट्स में आए हैं। अब ये एक कंपनी है जो गैर मुल्क में रजिस्टर हुई है, उसके जरिए $2.1 मिलियन आया और जो इस कंपनी का मालिक था, मैं अभी उसका नाम नहीं जाहिर करना चाहता, वो इससे भी बड़ा एक्सप्लोसिव हो जाएगा बात, और वो भी आप चंद घंटों में आपके सामने वो हकीकत भी आ जाएगी। सो 88 पेज पे सिर्फ ये एक एंट्री, बाकी सारी बातें छोड़ें। यहाँ हम अकाउंट्स बैलेंस करने की बात नहीं करेंगे, 31 करोड़ बैलेंस नहीं हो रहे या डबल एंट्री हुई है। हम यहाँ बात कर रहे हैं केस क्या है, ये प्रोहिबिटेड फंडिंग है कि क्या पीटीआई की गैर कानूनी फंडिंग हुई है या नहीं हुई है, और वो अरबों में हुई है। और मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ कि $2.1 मिलियन तो एक कंपनी से दुबई रजिस्टर से आई है, जिसके मालिक की हकीकत जब सामने आएगी तो लोग हैरान रह जाएंगे। इसके अलावा इसी रिपोर्ट में $1.6 मिलियन का जिक्र है और उसका ब्रेकअप दिया, और कहते हैं जी हम बेबस हैं, हमें तफसील नहीं दी। इसी में बैंक ऑफ अमेरिका के एक अकाउंट का जिक्र है कि जी ये इनका अकाउंट यहाँ पे था, इसकी हमें कोई तफसील नहीं दी गई। तो इसमें तो कमेटी ने अपनी बारहा बेबसी का इजहार किया, जो मैं बारहा कहता था कि जी इनके हाथ पांव बंधे हुए हैं, ये तहकीकात तो कर रहे नहीं है। अब जब उसके बावजूद इतना एविडेंस का बोझ था कि उन्होंने लिस्ट दी है कि जी इन गैर मुल्कियों ने पीटीआई को फंड किया, इन गैर मुल्की कंपनियों ने फंड की लिस्ट है, 100 नहीं 200 नहीं, बहुत सारे हैं, ठीक है। तो हम देखिए ये केस प्रोहिबिटेड और फॉरेन फंडिंग का है। ये इसका नहीं है कि आप अपने कागजात में 100 रुपए आए और 100 रुपए खर्चे को बैलेंस नहीं कर सके। आप ये केस इस बात का है कि क्या प्रोहिबिटेड गैर कानूनी फंडिंग हुई कि नहीं है।
اس کی میں آپ کو کیونکہ تفصیل میں جاؤں گا تو پھر ملینز آف ڈالرز کا قصہ ان کے ریفرنسز دوں گا. میں آپ کو صرف ایک انٹری کی بات کر رہا ہوں جو ڈاکیومنٹڈ ہے کہ ہوٹن کرکٹ کلب, اب کوئی دنیا میں کرکٹ کلب کسی سیاسی جماعت کی فنڈنگ کرتا ہے؟ $2.1 ملین تو ایک کرکٹ کلب نے فنڈنگ کی ہے. اس کی جو پیچھے اونر تھا, جب وہ نام آئے گا تو پھر آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. میں تو پہلے دن سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اس جماعت کی اتنے بڑے پیمانے پہ غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے. جب کسی جماعت کی غیر قانونی فنڈنگ ہوتی ہے تو یہ حالات بنتے ہیں نا, کسی مقصد کے لیے ہوتی ہے. اب میں کیا کہہ رہا ہوں, دیکھیے میری بات ذرا غور سے سنیے. میں کہتا ہوں قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک کیس لڑا پاکستان کے لیے, پاکستان بنانے کے لیے. یہ فورن فنڈنگ کیس جو ہے یہ میں پاکستان کو بچانے کے لیے لڑ رہا ہوں, اور اس وقت میں اس کے سامنے کھڑا ہوا مقابلے میں اور سامنے آیا جب مجھے نظر آ گیا کہ اس قوم سے دھوکہ ہونے جا رہا ہے. آج جو پاکستان میں قیادت کا کرائسس ہے, آج جو پاکستان کی معیشت تباہ ہو گئی ہے, آج جو مہنگائی ہے, آج یہ اس ناقص قیادت کی وجہ سے ہے. اس ناقص قیادت کو اگر اس کیس میں 5 سال پہلے ثبوت کی بنیاد پہ اگر قانون لاگو کر دیتے تو پاکستان تباہی کے دہانے پہ آج نہ پہنچتا. آج پاکستان کی قومی سلامتی داؤ پہ لگی ہوئی ہے اس قیادت کی وجہ سے. تمام اکانومسٹ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بینکرپٹ ہو گیا ہے اس قیادت کی وجہ سے. دیکھیے ہم نے سیاسی جماعتوں کو ادارہ بنانا ہے تاکہ وہ لیڈرشپ پیدا کرے, لیڈرشپ کیڈر. جس طرح صدیق خان لندن میں میئر بنتے ہیں 2 دفعہ, ایک بڑے عام سی فیملی کے, وہ لیبر پارٹی میں گرو کر کے یورپ کا جو سب سے بڑا جول سٹی ہے لندن, اس کے میئر بنتا ہے 2 دفعہ. کس طرح؟ کیونکہ اس کی جماعت ادارہ ہے. ہم نے یہ سسٹم لانے ہیں. ہم نے اس پاکستان پہ 100 اکبر بابر قربان, 50-100,000 عمران خان قربان, یہ ہم نے شخصیات ہے. یہ کیس کا بہت بڑا مقصد ہے. اس بحث میں آپ پڑھے ہی مت جی کہ 31 کروڑ روپے ان کے کام شو ہوئے ہیں, یہ انڈر رپورٹڈ ہے. یہ ایشو ہی نہیں ہے, بیکاز دس از ناٹ دی ایشو. دی ایشو کیس کیا ہے کہ کیا پی ٹی آئی کی غیر قانونی فنڈنگ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. میں نے آپ کو ایک مثال دے کے ثابت کر دیا جو اسی رپورٹ میں کہ جی اتنے $1 ملین ایک کرکٹ کلب, بھائی کرکٹ کلب ایک سیاسی جماعت کو کیوں فنڈ کرے گا؟ تو آپ یہ سمجھ جائیے کہ بڑا سنگین معاملہ ہے, اس کے بڑے سیریس امپلیکیشنز ہیں. اور پھر جو اکاؤنٹ چھپائے گئے, اب جب وہ خود کہتے ہیں کہ جی 53 اکاؤنٹ جو ہے وہ ہم سے چھپائے گئے اس رپورٹ میں, ان اکاؤنٹس میں وہ لوگ مینج کرتے تھے عمران خان سمیت. ہی از دا پرنسپل سیکرٹری آف سم اکاؤنٹس. سیف اللہ نیازی ہے, سردار حضرت طارق ہے, عامر کیانی ہے, یہ ڈاکٹر, یہ سارے لوگ ان اکاؤنٹس کو مینج کرتے تھے. جو ان اکاؤنٹس میں جو انلیگیلٹی ہوئی ہے, مثلا جس اکاؤنٹ میں یہ $2.1 ملین آیا ہے ایک کمپنی کے ذریعے دبئی سے, کرکٹ کی کمپنی لمیٹڈ کمپنی سے دبئی سے, تو یہ وہ ذمہ دار نہیں ہے کہ یہ غیر قانونی دے آر سگنیٹریز. ان کو نہیں پتا تھا کہ قانون, جبکہ میں 2011 میں نے عمران کو لکھا 7 پیج جو عدالت کے ریکارڈ کا حصہ ہے کہ اس پارٹی میں منی لانڈرنگ ہو رہی ہے, اس پارٹی میں پرائیویٹ امپلائیز کے بینک اکاؤنٹس میں پیسہ آ رہا ہے, اس انلیگل کمپنیز میں. دیکھیے ابھی تو وہ 4 ملازمین کے اکاؤنٹس آنے باقی ہیں جس میں پی ٹی آئی تسلیم کرتی ہے. ان کا بورڈ نے ان کو اجازت دی کہ ہاں جی آپ فنڈنگ اس انٹرنیشنلی اور پاکستانی کے اکاؤنٹس میں کریں. یہ تو ملازمین نے خود میرے گھر آ کے مجھے بتایا. انہوں نے کہا کہ جی ہمارے ذاتی اکاؤنٹوں میں بہت بڑے پیمانے پہ پیسہ آتا ہے اور یہ لوگ کیش چیک کر کے لے جاتے ہیں. ابھی تو وہ اکاؤنٹ آنا باقی ہے. تو یہ پاکستان کی تاریخ کا ایک میگا فنڈنگ اسکیم ہے, اور انشاءاللہ اس کو منطقی انجام تک لے کے جانا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے, تاکہ اس جماعت کا احتساب ہو, تاکہ لیڈرشپ جماعت میں نکلے, جنون اوپر آئے اور پھر کچھ قوم کی خدمت کر سکے. ٹھیک, دیکھیں آپ نے جس طریقے سے کہا میگا فنڈنگ اسکیم ہے, اور اس کو آپ اس کے فیکٹس اینڈ فگرز بھی سامنے رکھ چکے ہیں, الیکشن کمیشن میں بھی اور عدالت نے بھی اس کے کیس کے حوالے سے تمام چیزیں بیان کر رہی ہیں. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ اس سے پی ٹی آئی کا نہیں ہے, اور جو فورن فنڈنگ کا معاملہ ہے وہ دیگر جماعتوں کا بھی ہے, سب کو ساتھ مل کر سننا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ سب جماعتوں کی فنڈنگ کو سامنے لانے کے حوالے سے تو پی ٹی آئی بات کرتی ہے, لیکن آپ اس چیز کو کیسے ثابت کر پائیں گے؟ الیکشن کمیشن کے سامنے, اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے آپ نے سارے پروف بھی دیے کہ واقعی پی ٹی آئی نے غیر قانونی فنڈنگ کی ہے, یا جو فورن فنڈنگ ہے اور غیر قانونی فنڈنگ, اس کو کیٹیگرائز کس طریقے سے کیا جائے گا پرس بابر صاحب؟ دیکھیے غیر قانونی فنڈنگ یہ ہوتی ہے کہ مثلا اگر پاکستان کی بھی کوئی کمپنی کسی سیاسی جماعت کی فنڈنگ کرے وہ بھی غیر قانونی, پاکستان کی کوئی این جی او کرے وہ. قانون صرف کہتا ہے کہ آپ ایک پاکستانی شہری اپنے انڈیویجول حیثیت میں جتنی مرضی فنڈنگ کرے کسی سیاسی جماعت کی, تو وہ سورس اینڈ ڈیٹیل مانگتا ہے کہ یہ جو پیسہ ہے کیا یہ پاکستانی شہری تھا اور یہ پاکستانی شہری, بس یہ سمپل قانون ہے.
सोर्स एंड डिटेल इंडिविजुअल पाकिस्तानी। अब आपने मुझसे पूछा कि ये कैसे साबित होगी ये फॉरेन फंडिंग हुई है। मैंने आपको एक जिंदा मिसाल दे दी ना कि वोटर्स क्रिकेट लिमिटेड दुबई, ये कंपनी है, दुबई में रजिस्टर्ड है, $2.1 मिलियन इसने दिए हैं इन अरसे में। अभी तो वो पैसा शामिल नहीं है जो धरने के दौरान आया, अभी तो वो पैसा शामिल नहीं है जो उसके बाद आया। इन्होंने तो हमसे, जब हमने सबूत दिए 2014 के भी, तो इन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, ये हम कंसिडर नहीं करेंगे, हम सिर्फ 2009 से 13 5 साल के तहत करेंगे। हमने कहा ठीक है, आप कर ले। तो ये तो टिप ऑफ द आइसबर्ग है। अगर अभी हम 10 अरब की बेकायदगी साबित करते हैं तो आप समझिए कि 100 अरब के पीछे और पड़ी है। ये तो इदारा देखिए ना, इदारा इलेक्शन कमीशन है, उसकी स्क्रूटनी कमेटी, वो बारहा ये कहते हैं जी हमें इन्होंने बैंक ऑफ अमेरिका की बैंक स्टेटमेंट नहीं दी, हमें इन्होंने न्यूजीलैंड के अकाउंट्स का हिसाब नहीं दिया, हमें इन्होंने कनाडा के अकाउंट्स का हिसाब नहीं दिया। तो भाई आप 3 साल 9 महीने क्या कर रहे थे? आपको तो चाहिए था कि फॉरेन ऑफिस को खत लिखते, एम्बेसीज को जाते, इनके अकाउंट्स निकलवाते, लेकिन जाहिर है उनकी मजबूरियां थी। ये तो एविडेंस इन सब मुश्किल हालात के बावजूद सामने आया है। और अभी हमारे ऑडिटर्स की रिपोर्ट अलग है जो 2.2 अरब रुपए की गैर कानूनी फंडिंग साबित कर चुकी है। इनके अपने दस्तावेजात से रेफरेंसेस मौजूद है। तो जब ये दोनों रिपोर्ट्स को कंबाइन करेंगे तो ये तो देखिए ना, होशरबा गैर कानूनी फंडिंग। याद रखिए, हमारा इधर मसला ये नहीं है कि जी 100 रुपए पीटीआई के पास आए और क्या 100 रुपए उन्होंने खर्च किए ना। हमारा केस है कि अगर 100 रुपए आए हैं तो वो 100 रुपए कानूनी जराए से हैं या गैर कानूनी से, हम वो साबित कर चुके हैं। सिर्फ ये पेज 88 जो है इस रिपोर्ट का, ये सिर्फ बाकी तमाम बातें छोड़ दें, ये इस केस को साबित करता है कि $2.1 मिलियन की एक बैरूनी कंपनी से फंडिंग हुई है। बस ठीक है अकबर इस्लाम साहब, एविडेंस और ऑडिटर रिपोर्ट के तो आपने बता दिया। अब जो पेज 88 की आप बात कर रही हैं और जितनी भी ये रिपोर्ट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो कहा इसको पब्लिक ना किया जाए। आपको लग रहा है कि वैसे तो बज़ाहिर जो बयानात आ रहे हैं कि उन्हें को फर्क नहीं पड़ता, डबल फिगर है और हम इस चीज को क्लियर भी कर लेंगे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि अकबर बाबर साहब अपनी जीत का जश्न मनाना चाहते हो तो मना ले, खुश होना चाहते हो तो खुश हो ले, लेकिन कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि कोई तशवीश जरूर पाई जा रही है। रिपोर्ट पब्लिक ना करने के जो बयानात भी सामने आई हैं, गो कि उन्होंने कहा कि अभी अधूरी है, अभी फैक्ट एंड फाइंडिंग कंप्लीट हो ले तो फिर इसको पब्लिक कर दिया जाए। देखिए ना, जब कल ये हेयरिंग हुई तो सबसे पहला मुद्दा जो उनके वकीलों ने उठाया वो ये था कि जी ये जो फाइंडिंग है स्क्रूटनी कमेटी की, इसको सीक्रेट रखा जाए। तो अगर वो सुरखरू हो रहे थे तो उसको सीक्रेट रखने की क्या जरूरत थी? फिर उसके बाद उन्होंने एक दरख्वास्त डाल दी कि जी तमाम केसेस को, बाकी जमातों की भी जो इस हवाले से केसेस है फंडिंग के हवाले से, उन सबको एक जगह क्लब किया जाए। ठीक है, तो अब वो जो 2 और जमातें हैं, सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया में मैंने सुना था कि इज्तिमाई निकाह तो होते हैं, इज्तिमाई अदालती फैसलों का मैं पहली दफा सुन रहा हूँ। फिर ये इसी तरह जिस तरह 10 लोग कत्ल हो जाएं और एक कातिल पकड़ा जाए तो वो एक जो है बाकी 9 कातिलों के सामने कहते हैं जी जब तक ये बाकी 9 कातिल नहीं पकड़े जाते मुझे आप कार्रवाई नहीं कर सकते। भाई हर शख्स, हर केस अलग नौइयत का होता है। ये 2014 से चल रहा है, इन्होंने जो केस किए 2017 से किए हैं, तो 135 रजिस्टर्ड पार्टी हैं, तो ये 135 की 35 पार्टियों को क्लब करके फिर उसके बाद फैसला होगा। तो जाहिर है ये डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, ये उनका हरबे है। 7 साल देखिए, इलेक्शन कमीशन ने अक्टूबर 10 2019 को एक फैसला दिया, उसमें उन्होंने कहा कि पीटीआई ने हिस्टोरिक अब्यूज ऑफ लॉ किया है टू डिले द केस। हिस्टोरिक अब्यूज ऑफ लॉ ये लफ्ज है कि टू डिले द केस। तो ये इनके वो हरबे हैं जिससे वो निकलने के चक्कर में है। केस साबित हो चुका है, सिर्फ उसका जो स्केल है वो अभी मजीद बाकी है। मसलन प्राइवेट बैंक अकाउंट्स है पीटीआई के जिसमें पैसा है वो भी जाहिर होना बाकी है। इंटरनेशनल कंपनीज हैं जिसके अकाउंट्स ये जाहिर नहीं करे और वो रिपोर्ट में लिखा हुआ है, तो भाई इनको कानूनन इनको इनसे ये अकाउंट्स निकलवाने चाहिए, बाहर लिखना चाहिए उनको। ये तो जिम्मेदारी है, स्क्रूटनी कमेटी ने नहीं किया। तो ये जब तमाम स्केल सामने आएगा तो ये पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ा फंडिंग स्कैम है। तो मैं खुशी नहीं मना रहा, मैं तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहा हूँ। मैं 2 रकात नफल पढ़ के चला था और इंशाल्लाह अल्लाह मुझे कामयाब करेगा तमाम दुश्वारियों के बावजूद। और ये तमाम हकायक वापस अब ये केस जो है ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चला गया है। ये जो ऑलरेडी जो डॉक्यूमेंट्स आ चुके हैं ना, ये इस केस को साबित करने के लिए काफी है। और ये 32 करोड़ का मसला नहीं है कि इसको बैलेंस करना है, वो 32 करोड़ की ले आए जो मजीद शवाहत कि जी ये इधर से ये बैलेंस हो गया। और भाई वो जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स गैर कानूनी जराए से है उसका आप कहाँ हिसाब देंगे? मैंने एक मिसाल दे दी $2.1 मिलियन की।
that is the case. जी अकबर इस बात से लास्टली आपने कहा डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं और अब ये केस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे जा चुका है। हमने देखा है कि जब भी फॉरेन फंडिंग केस को सुना जाता है इस हवाले से इसकी कार्रवाई होती है, एकदम से हाइप क्रिएट होती है, फिर दोबारा से ये मामला ठंडा पड़ जाता है। अब की बार आपकी जानिब से क्या स्ट्रेटेजी अपनाई जाएगी कि अगर ये केस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे जा चुका है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई डिलेइंग टैक्टिक्स ऐसे इस्तेमाल ना किया जाए और इस केस का फैसला जो है जल्द से जल्द और इसकी रिपोर्ट भी जल्द से जल्द पब्लिक हो सके और फैसला सामने आ सके? देखिए, पिछले 3 साल 9 महीने ये केस इसलिए ये बेसिकली स्क्रूटनी कमेटी में पार्क कर दिया गया था। जैसे गाड़ी नहीं होती, आप एक जगह पार्क करके चले जाए और फिर भूल जाए कि ये जो गाड़ी खड़ी है, इसको बाकायदा पार्क किया गया इस केस को कमेटी के सामने। इसीलिए वो कमेटी जो थी बस मीटिंगें करती थी और ना उन्होंने कोई तहकीकात की है, सिवाय एक लेटर के जो इलेक्शन से पहले जब पीटीआई हुकूमत नहीं आई थी जो स्टेट बैंक को लेकर, इसके अलावा उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। तो जब वो स्क्रूटनी कमेटी में बस पेशियां हो रही है तो इनका तो मकसद हासिल था। हमने फिर दरख्वास्तें दी इलेक्शन कमीशन में कि जी ये केस कमेटी से लेके कमीशन में लेके आए और यहाँ पे तो कमीशन ने फिर हमें इजाजत दी कि आपने 2 ऑडिटर के जरिए आप इनके जो पीटीआई ने जमा किए रिकॉर्ड वो जमा कराएं, वो उसकी तशखीस करें। और दूसरा ये कि उन्होंने स्क्रूटनी कमेटी को कहा कि आप मई के आखिर तक अपनी रिपोर्ट जमा कराएं। अब अंदाजा लगाएं, मई की उनको डेडलाइन दी थी और उन्होंने चंद हफ्ते पहले ये रिपोर्ट जमा कराई है। तो ये मामला अब कमेटी से निकल आया है, इसलिए हम पूरी उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन में अब जब हेयरिंग शुरू है तो जाहिर है इसमें टाइम तो कुछ लगेगा, लेकिन अब ये वापस कमेटी के पास नहीं जाएगा, अब ये कमीशन से फैसले की तरफ जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, वापस कमेटी के पास नहीं जाएगा और फैसले की तरफ जाएगा। बहुत शुक्रिया अकबर एस बाबर साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद थे और बात हो रही है फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, जिसके लिए कहा जा रहा है कि अब जो डिलेइंग टैक्टिक्स है उनको इस्तेमाल नहीं किया जाएगा क्योंकि ये जो मैटर है वो अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ जा चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ भी लेंगे। जो बात की जा रही है कि जितनी भी इस इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में फैक्ट्स एंड फिगर सामने है, तहरीक इंसाफ ने 14 बैंक अकाउंट्स 31 करोड़ रुपए से जायद की जो फंडिंग है वो क्यों छुपाई, और इसके साथ साथ जो बात की जा रही है कि ये जो रकम नहीं जाहिर की गई इसके ऊपर बहुत सारे सवालात भी सामने आ रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने जो फैक्ट्स एंड फिगर सामने रखे, 14 अकाउंट जाहिर किए, स्टेट बैंक के पास 18 का रिकॉर्ड मौजूद है, लेकिन कहा जा रहा है कि क्या ये पीटीआई की गैर कानूनी फंडिंग या फॉरेन फंडिंग का जो मामला है इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ठीक तरीके से पेश कर पाएगी। और इसके साथ साथ जो बात की गई कि इलेक्शन कमीशन से कहा गया कि रिपोर्ट को पब्लिक ना किया जाए, इस पर भी बहुत सारे सवाल उठाए जा रहे हैं। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अहमद जवाद साहब। बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब। दीगर सवाल भी आपसे करेंगे। सबसे पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि रिपोर्ट को पब्लिक ना किया जाए, इसकी क्या वजह आप समझते हैं? क्योंकि जो मामला आपने देखे हैं, जो बताए हैं कि हमने बैंक अकाउंट छुपाए नहीं है, अभी जो रकम भी जो है वो डबल जो है वो फिगर में की गई है, डबल फिगर पंच हो गई है। तो आप समझती हैं कि ये जस्टिफाइबल है, कि इसको जस्टिफाई किया जा सकता है कि डबल फिगर में पंच हो गई है और रिपोर्ट भी पब्लिक ना करने के हवाले से रिक्वेस्ट की गई है? देखिए इरम, बात ये है कि फॉरेन फंडिंग केस मैं तो इस केस के इस टाइटल से डिसएग्री करता हूं कि ये फॉरेन फंडिंग तो तब होती है ना कोई फॉरेन एलिमेंट्स इन्वॉल्व हो। हम तो यहाँ पे ओवरसीज फंड्स की बात कर रहे हैं, वो ओवरसीज पाकिस्तानी जो कि पाकिस्तान के बारे में बड़ा दुख और दर्द रखते हैं, पाकिस्तान के बारे में कंसर्न रखते हैं और हर मौके के ऊपर पाकिस्तान की मदद भी करते हैं। साल में तकरीबन $30 बिलियन भी भेजते हैं। तो पीटीआई ने भी जब ये फंड रेजिंग या अपने ओवरसीज चैप्टर्स बनाए तो वहां से मेंबरशिप की मद में और जो डोनेशंस इकट्ठी हुई वो जाहिर है कि पार्टी फंड में आई और उनको पार्टी के अखराजात पूरे करने के लिए इस्तेमाल किया गया। तो इसलिए इसका जो टाइटल है बड़ा ही गलत टाइटल है, जो कि मीडिया में भी और हर जगह पे यही डिस्कस होता है, फॉरेन फंडिंग। देयर इज नो फॉरेन फंडिंग, ये तो ओवरसीज का पाकिस्तान। अब इसके ऊपर आ जाते हैं हम इसके अकाउंट कीपिंग के ऊपर। देखें, जहां भी आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपके पास फंड्स आते हैं, आपने उनकी अकाउंट कीपिंग को अकॉर्डिंग टू दी ऑडिट की जो प्रैक्टिसेस होती हैं, गुड प्रैक्टिसेस होती हैं, उसके मुताबिक मेंटेन करना होता है। ये 2015 से केस चल रहा है और उस वक्त पीएमएलएन की हुकूमत थी
اور ایک الیکشن کمیشن ایسا تھا کہ جو بڑا پی ٹی آئی کے ساتھ اس کا ایک کوئی اتنا پلیزنٹ ریلیشن شپ نہیں تھا. اور آپ دیکھ لیں کہ اس وقت سے لے کے اب 2021 آ گئے, 6 سال ہو گئے ہیں. اگر تو اس میں کوئی ایسی کوئی سیریس کوئی آبزرویشن ہوتی یا کوئی ایسا ابہام ہوتا تو اب تک آ جانا چاہیے تھا. تو اس کے نہ آنے کی وجہ صرف یہی ہے کہ یہ کوئی اس میں کوئی ایسی کوئی سیریس آبزرویشن نہیں ہے, لیکن ہمارے ملک میں تھوڑا سا مقدمات یا خاص طور پہ جو حساب کتاب اور فائنینشیل ریگولیرٹیز اور آبزرویشنز ان کے اوپر کیسز طول پکڑ جاتے ہیں, چاہے وہ عدالتوں میں ہوں, چاہے الیکشن کمیشن میں ہوں, چاہے نیب کے اندر ہوں. تو یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسی سسٹم کی کمزوری کی وجہ سے طوالت کا شکار ہو گیا ہے, ورنہ اس کا ڈیسیژن تو بہت پہلے بھی ہو سکتا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں پی ٹی آئی کے لیے کوئی ایسا خطرہ. احمد جواد صاحب, میرا سوال یہ آپ سے, جو آپ نے کہا ہے کہ یہ تو اوورسیز کی فنڈنگ ہے, جن لوگوں نے بھی اپنے آپ کو رجسٹر کروایا یا پاکستان کے لیے انہوں نے اماؤنٹ ٹرانسفر کی, تو ان کا ڈیٹا آبویسلی وہ ڈیٹا انٹری تو ضرور ہوتی ہے. تو یہی ڈیٹا جو ہے وہ الیکشن کمیشن اور اسکروٹنی کمیٹی مانگ رہی تھی کہ کہاں سے ہوئی, کس نے کی, کس ذرائع سے کی گئی. تو یہ سارے جو ڈیٹیلز ہیں وہ پرووائڈ کر دی جاتی, تو اس کو آپ کو یہ آج کہنے کی نوبت ہی نہ آتی کہ اس کا نام بھی غلط جو ہے وہ سجیسٹ کیا گیا کہ نام نہیں ہونا چاہیے. جی ارم, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ہم کوئی بھی فارن فنڈنگ کیا, اگر میرے اکاؤنٹ میں کوئی ان نون سورس سے اگر پیسے آتے ہیں تو میں اس کی بھی تفصیل دینے کا جو ہے وہ مجھے دینی ہوتی ہے. اور جیسے آپ کو پتہ بھی ہے ہمارے ملک میں وہ چھاپڑی والے کے اور کیا کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے بیچارے جو ریڑھی والے ہوتے ہیں ان کے اکاؤنٹ سے اربوں روپیہ نکل آیا. جس طریقے سے ہمارے ملک میں حساب کتاب ہوتا ہے اور جو کرپشن کی منی ہوتی ہے اس کو جس طریقے سے لانڈر کیا جاتا ہے, تو یہ آپ کی میں اس سوال سے تو متفق ہوں کہ ہمیں اس کا جو ہے دینا پڑے گا حساب. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ ڈیٹا بیس پرووائڈ کیا جا چکا ہوا ہے. یہ پراپر آتھینٹیکیٹڈ ویریفائڈ ڈیٹا جو ہے یہ پی ٹی آئی نے پرووائڈ کر دیا ہوا ہے. میں ویسے آپ کو بتا دوں کہ میں خود پی ٹی آئی کے جو اوورسیز چیپٹرز ہیں 5 سال, اور یہ سارا جو ممبرشپ کا تھا سلسلہ یہ میں نے ہی وہاں پہ اپنے کولیگز کے ساتھ مل کے ہم نے ایز اے ٹیم کام کیا تھا. ڈاکٹر عارف الوی اس وقت سیکرٹری جنرل ہمارے ہیڈ ہوتے تھے, اور اس کے بعد پھر لیٹر آن پرویز خٹک صاحب آ گئے. تو یہ مجھے اس کا ذاتی طور پہ تجربہ ہے کہ یہ کس طرح سے رقم اکٹھی ہوتی تھی اور کس طرح سے اس کو پاکستان بھجوایا جاتا تھا. تو اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے. ہمارے پاس ڈیٹا بیس ہے, لسٹیں موجود ہیں, ان لسٹوں کو ویریفائی کیا جا سکتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پی ٹی آئی کے لیے خطرہ ہے اس میں. آپ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے خطرہ نہیں ہے. فواد چودھری, فاروق حبیب نے جو میڈیا کو بریفنگ دی انہوں نے کہا ہے کہ سب جماعتوں کو کی فنڈنگ کو سامنے لایا جائے, دیگر جماعتوں کو اس کے ساتھ ریلیٹ کیوں کرنے کی وجہ سامنے آئی ہے. جب آپ لوگ کلیئر ہیں, آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا بھی ہے, ہم اس کو کلیئر بھی کر سکتے ہیں, الیکشن کمیشن کے سامنے بھی, اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے سب چیزیں پیش کی جاتی ہیں, تو پھر اس طرح کے تحفظات یا اس طرح کے معاملات نہیں ہونے چاہیے. فاروق حبیب صاحب والی اور فواد جی ارم, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ فاروق حبیب اور فواد چودھری صاحب نے اس بات کا اندیا دیا کہ دوسری پولیٹیکل پارٹیز کو. وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ جب پی ٹی آئی کے فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے تحقیقات کا آغاز ہوا تو پھر پی ٹی آئی کی طرف سے بھی ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ جس میں دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے فنڈز کی بھی اسکروٹنی کی جائے, جو کہ ایک فیئر چیز ہے. آپ چاہتے ہیں کہ اکراس دی بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہو. تو جب دوسرے پولیٹیکل پارٹیز کی اسکروٹنی کا آغاز ہوا اور ان سے وہ ڈیٹیلز مانگی گئی, تو میرا خیال ہے کہ آج تک وہ ڈیٹیلز پرووائڈ نہیں کی گئی. لیکن صرف یہ پی ٹی آئی کا جو کیس ہے یہی زیادہ لائم لائٹ میں آ جاتا ہے, اور اس میں ڈاکومنٹس جو ہیں وہ حدوں کے حساب سے جو ہے الیکشن کمیشن میں پرووائڈ کیے جا چکے ہیں, جس میں ڈیٹا بیس بھی ہے, جس میں آڈٹ رپورٹس بھی ہیں, بینکنگ چینلز بھی ہیں, سب کچھ موجود ہے. سر ادھوری ہے نا, میں نہیں سمجھتا. جی معاملات یہ ہے کہ ادھوری ہیں. مریم نواز صاحبہ بھی کہتی ہیں کہ دوسروں پر چور کا الزام لگانے والے کی جب اپنی تلاشی لی گئی اس وقت کا بال چوری میں ڈوبا نکلا. پے در پہ انکشافات, لیکس اور ثبوتوں کے بار عمران خان سمیت پوری پی ٹی آئی کو فارغ کرنے کے لیے کافی ہیں.
دیکھیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی اسکروٹنی کون کر رہا ہے. اس کی اسکروٹنی جو ہے سو کالڈ جو فورن فنڈنگ کیس کہا جا رہا ہے, اس کی اسکروٹنی تو الیکشن کمیشن کی کمیٹی کر رہی ہے نا. اس کی اسکروٹنی جو ہے وہ تو نہ تو میڈیا کر رہا ہے نہ اپوزیشن کی پولیٹیکل پارٹیز کر رہی ہیں. تو اس کو اس کے بارے میں کوئی ججمنٹ دینا یا کہ اس کا ڈیٹا ناکافی ہے یا اس کے کوئی منی ٹریل نہیں ہے, تو یہ تو irrelevant بنتا ہے نا. یہ کام تو الیکشن کمیشن کا ہے نا. الیکشن کمیشن بتائے نا کہ پی ٹی آئی کا ڈیٹا بیس انکمپلیٹ ہے, پی ٹی آئی کی آڈٹ رپورٹس ٹھیک نہیں ہے, یا ان ایکسپلینڈ فنڈز موجود ہیں جن کے بارے میں پی ٹی آئی کنونس نہیں کر سکا. تو میں تو دیکھیں ہم جس پولیٹیکل پارٹی کی آئیڈیالوجی کے ساتھ ہیں وہ آئیڈیالوجی یہ ہے کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, اور اگر ہمارے اینڈ پہ بھی اگر کوئی ایسی چیز پائی جاتی ہے تو اس کو سامنے آنا چاہیے, اور اس کے جو ذمہ دار ہیں ان کو آپ الٹا لٹکا دیں. یہ اس میں ہمیں کوئی وہ شک و شبہ نہیں ہے. اگر کسی نے کوئی مس اپروپریشن کی ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, ہمیں بتائیں, ہمیں سزا دیں اگر ہم نے کوئی ایسی چیز کی ہے. میں تو اپنے ایک ذاتی تجربے کی بنا پہ یہ بتا رہا ہوں کہ یہ فورن فنڈنگ بنیادی طور پہ اوورسیز پاکستانیوں کی ممبرشپ فیس ہے جو کہ مختلف مواقع پہ جب وہاں پہ ہم الیکشنز وغیرہ ہوتے ہیں وہ جو کٹھی ہوتی ہے وہ بینکنگ چینل سے ادھر آتی ہے. بالکل آڈٹ آبجیکشنز ہو سکتی ہیں. کوئی بھی اکاؤنٹ جب آپ آڈٹ کے لیے پیش کرتے ہیں تو اس میں اسکروٹنی میں آبجیکشنز ہو سکتی ہیں, اور ان آبجیکشنز کو آپ ایڈریس کرتے ہیں آپ جب ڈاکومنٹیشن اور ریکارڈ پیش کرتے ہیں. اچھا, اور پی ٹی آئی نے وہ پیش کر دی ہوئی ہے اور وہ بیگز میں بھر بھر کے وہ ڈاکومنٹس اور فائلیں جمع کرا دی گئی ہوئی ہیں. اب دیکھیں یہ الیکشن کمیشن کو اس کا فیصلہ کرنے دیں. الیکشن کمیشن بتائے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے فنڈز کو ایکسپلین کرنے میں ناکام رہی ہے. وہ بتائے کہ پی ٹی آئی نے کوئی ایسے فنڈز لیے ہیں جو کہ انلیگل ہیں یا وہ قانون کی خلاف ورزی میں آتی ہیں. جب وہ کہہ دیں گے تو پی ٹی آئی ذمہ دار ہے پھر. اچھا, ٹھیک ہے نا, پھر تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر یہ ایک اسپیکولیشن بیسڈ ہے کہ جی کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرشپ نے کہہ دیا ہے یا میڈیا میں کسی نے کہہ دیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ وہ کوئی اس کی اس کو ہم اتھینٹک نہیں کہہ سکتے, یہ ایک اسپیکولیشن کہہ سکتے ہیں. اچھا, اسپیکولیشنز کی آپ بات کر رہی ہیں سر, بہت سارے سوالات ہیں. اب تو پاکستان تحریک انصاف کی اپنی جماعت کے اوپر بھی اور ایز اے پارٹی چیئرمین عمران خان صاحب کے اوپر بھی جو کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے جو لاء کے حوالے سے بھی سوالات اٹھائی جا سکتی ہیں. تھوڑے کہیں نہ کہیں تو ٹربل ضرور ہے, کیونکہ جو فیکٹس اینڈ فگر سامنے آ رہے ہیں, جو ماہر قانون باتیں بتا رہے ہیں, ان میں کہیں نہ کہیں تو تشویش ضرور ہے کہ اگر آپ کسی بھی طریقے سے اس کو کلیئر نہیں کر سکیں گے تو آپ لوگوں کی پارٹی کے اوپر جو ہے وہ رسک پہ اسٹیک پر لگ جائے کہ آپ کی پارٹی, آپ کی جماعت اور آپ کے معاملات چل رہے ہیں, حکومتی معاملات, یہ سب اسٹیک پر لگ جائیں گے. دیکھیں اب آپ نے تو ایک جینرک سی بات کی ہے کہ سوالات اٹھ رہے ہیں. سوالات اٹھنے چاہیے. ریاست مدینہ میں حضرت عمر کے اوپر بھی سوال اٹھا تھا کہ ان کے کرتے کی کپڑے کی لمبائی کے اوپر سوال اٹھا تھا. بالکل اٹھنے چاہیے سوال. اگر سوال نہیں اٹھ رہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کچھ غلط ہے. دیکھیں سوال اٹھنے چاہیے, حکمران سے سوال کیے جانے چاہیے. حکمرانوں کا کام ہے کہ وہ سوالوں کے جواب پیش کریں, لیکن دیکھیں اس کا طریقہ کار ہونا چاہیے نا. ایک اسپیکولیٹو قسم کی گفتگو اور چیز ہوتی ہے. آپ حکمرانوں کے بارے میں چاہے وہ پی ٹی آئی کے کیوں نہ ہوں, ان کے بارے میں آپ سبسٹینشیٹ کریں, آپ ایویڈنس لے کے آئیں, آپ اس کے بارے میں ڈیبیٹس کریں, مباحثہ کریں. پی ٹی آئی کی کارکردگی کے حوالے سے پی ٹی آئی کے کام ہوئے ہیں, اس کے سلیکشن پروسیس ہوتا ہے مختلف اداروں کا, اس پہ آپ بات کریں, آپ ثابت کریں کہ جی کہ یہ سلیکشن پروسیس جو ہے وہ غلط ہوا ہے یا یہاں پہ کرپشن ہوئی ہے. دیکھیں اس طرح سے تو بات بنتی ہے, ہونا چاہیے. دیکھیں ہم اس لیے نہیں پی ٹی آئی کی آئیڈیالوجی کے ساتھ ہیں چونکہ ایک منسٹر اگر پی ٹی آئی کا ہے تو وہ جو سیاہ سفید کرے اور ہم اس کو ڈیفینڈ کرتے پھرے, نہیں جی یہ ہمارا کام نہیں ہے. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی ٹھوس شواہد ہونے چاہیے,
कोई ठोस बात ठोस करें शवाहिद आप के लिए कि तो जी अब कि वो ये अकबर चीज बाबर हो साहब गई है, भी उसके बड़ी ऊपर डिटेल्स कह रहे हैं। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म लेके आए। ठीक है, ठोस शवाहिद के लिए अकबर बाबर साहब भी कह रहे हैं कि बड़े ठोस शवाहिद पेश किए गए हैं इलेक्शन कमीशन के सामने। स्क्रूटनी कमेटी ने बहुत सारे सवालात रखी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने। नून लीग के एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि फॉरेन फंडिंग केस में हिले बहाने करती हैं। पीटीआई की चोरी पकड़ी जा चुकी है, पीटीआई किस बात को छुपाना चाहती है। और ये सारे मामला जो चल रही हैं, इमरान खान ने चेहरे पर सजाया है जो पीटीआई का मेकअप, वो फॉरेन फंडिंग ने धो दिया है। अब जो आपने कहा है कि ठोस शवाहिद ठोस मामला सामने रखने चाहिए, जो आपके जवाब हैं, जो आपकी पार्टी का मौक़िफ़ सामने आता है, जो आप लोग को बयान देते हैं, उससे तो यही लगता है कि नॉट बॉदरिंग वाली सिचुएशन है। जबकि दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि अब तो पीटीआई के लिए पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है। ये सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स है जो पीटीआई इस्तेमाल कर रही है। देखें, एक तो ना ये भी जो लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं अदालतों के अंदर, डिलेइंग टैक्टिक्स, देखें ये डिलेइंग टैक्टिक्स भी तो कानून के मुताबिक ही होती है ना। अगर कोई जमानत ले लेता है तो वो भी डिलेइंग टैक्टिक्स है, लेकिन कानून के मुताबिक है। अगर कोई अदालत से सेहत के हवाले से अगर कोई रिलीफ लेता है, इलाज के हवाले से है, तो ये डिलेइंग टैक्टिक्स, लेकिन ये है कि ये भी कानून के मुताबिक है। देखें, एक इसलिए मैं कह रहा हूं कि अगर इस सारी गुफ्तगू, इस बहस को, इस मुबाहिसे को अगर हम देखें तो इसमें सिर्फ एक, जिसे मैं कहता हूं, जो मैंने कहा कि एक स्पेकुलेटिव किस्म की कन्वर्सेशन होती है। एस बाबर साहब जो कह रहे हैं, देखें वो एक पार्टी है, जाहिर है कि वो अपना एक मुकदमा लड़ रहे हैं, वो उसके बारे में कन्विंस्ड है, ठीक है, लेकिन उन्होंने कन्विंस मीडिया को नहीं करना, उन्होंने कन्विंस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को करना है, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उसका फैसला देना है। इसी तरह से अगर अपोजिशन की लीडरशिप भी अगर कोई बात कर रही है तो वो एक तनकीद तो जरूर है, इसमें कोई शक नहीं है कि वो एक तनकीद है। क्यों हमारा फॉरेन फंडिंग केस जो है वो 5-6 साल से चल रहा है और उसका कोई फैसला नहीं हुआ, बिल्कुल ठीक है, बड़ी अच्छी तनकीद है, लेकिन इससे ज्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, कोई जो बात मैंने आपसे जी, ठीक है, ये तनकीद है, ठीक है, अपोजिशन का हक है वो तनकीद करे, तो लेकिन इससे ज्यादा हम नहीं कुछ कह सकते। देखिए, आप इलेक्शन कमीशन को अपना काम करने दें। अगर समझते हैं, इलेक्शन कमीशन समझता है कि पीटीआई ने कोई हेरा फेरी की है, तो प्लीज उसको आप आइडेंटिफाई कर दें, अवाम के सामने ले आए, और फिर जो सजा उसकी बनती है बिल्कुल जरूर दें आप। लेकिन अगर कोई हेरा फेरी नहीं की, कोई ऐसी चीज नहीं है जिसकी बिना पे आप कानून की कोई खिलाफ वर्जी कह सकें, तो फिर तो ये कैसे ही एक मीडिया कैंपेन ही होगी ना कि फॉरेन फंडिंग के सुबह से लेकर शाम तक आप कहते रहे। तो मैंने तो जैसे आपको कहा ना कि इसको जो टाइटल दिया गया है, ये टाइटल ही गलत है। ठीक है, आपने कहा इलेक्शन कमीशन को अपना काम करने दिया जाए, और अगर कुछ साबित होता है, कोई हेरा फेरी साबित होती है, तो फिर सजा दी जाए, ज़रूर सजा दी जाए। और इसी मामलात को देखकर जो केस को सामने रखा गया और उसकी फैक्ट एंड फाइंडिंग सामने रखी गई हैं, और रिपोर्ट को कहा गया अभी पब्लिक ना किया जाए। अब देखना किया है कि आने वाले दिनों में अगर ये रिपोर्ट मुकम्मल तौर पर पब्लिक हो जाती है, तमाम फैक्ट एंड फिगर सामने आ जाते हैं, और तहरीक इंसाफ जो कह रही है कि डबल फिगर और जो भी सबूत हैं जो क्या जस्टिफाई कर पाएगी इलेक्शन कमीशन के सामने, जो स्क्रूटनी कमेटी के सामने, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, अभी बहुत सारे इब्हाम बाकी। बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद है। अकबर बाबर साहब ने भी हमारे साथ गुफ्तगू की और बताया है कि ये अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर। अब देखना ये है कि केस पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर है, या कि पहले भी केस के हवाले से बात होती रही और उसके बाद से एक बार फिर से मामला जो सर्द पड़ गया, अब ये मामला आखिर तक पहुंचेगा, वाकई इसका फैसला सामने आएगा। और तहरीक इंसाफ के हवाले से जो बात की जा रही है कि वो स्टेक पर लग चुकी है और उसकी जो नताइज वो बेहतर नहीं साबित होंगे, आने वाला वक्त साबित कर देगा। प्रोग्राम सियासत और रियासत से अपनी मेज़बान इरम चौधरी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।